नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे दोस्तों, आज की हमारी वीडियो का उन्वान भी ख्वाबों की ताबीर है। आज की इस वीडियो के अंदर मेरे दोस्तों हम बात करेंगे, कोई शख्स ख्वाब के अंदर उज़्व तनासुल देखता है तो उसकी क्या ताबीर है। उज़्व तनासुल का बड़ा होते हुए देखना, छोटा होते हुए देखना, सख्त होते हुए देखना, सुस्त देखना। और अगर कोई औरत ख्वाब के अंदर देखती है कि उसका मर्दों की तरह उज़्व तनासुल है, या मेरे दोस्तों उज़्व तनासुल से मनी का निकलते हुए देखना, या कि खून का निकलते हुए देखना, रोटी का निकलते हुए देखना, सांप बिच्छू का निकलते हुए देखना, यानी उज़्व तनासुल के मुतालिक आपका कोई भी मेरे दोस्तों ख्वाब है तो आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें। इंशाल्लाह आपको अपने ख्वाब की ताबीर इसमें जरूर मिल जाएगी। और अगर मेरे दोस्तों इसके अलावा कोई आपका और ख्वाब है और आप उसकी ताबीर जानना चाहते हैं तो मेरे दोस्तों आप हमारे साथ जुड़ जाएं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और कमेंट्स के जरिए मेरे दोस्तों आप अपना ख्वाब हमारे साथ शेयर कर सकते हो। इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे कि जरूर हम आपके कमेंट्स का आपको जवाब दें। तो मेरे दोस्तों, हमसे बात करने का जो वक्त है, हमसे सवाल करने का जो वक्त है, वो सुबह 7 बजे से लेकर 8 बजे तक। आप 1 घंटे के अंदर आप हमसे बात कर सकते हो। तो मेरे दोस्तों हम अपनी वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। मेरे दोस्तों, हजरत दानियाल अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि ख्वाब के अंदर उज़्व तनासुल का देखना ये मुबारक और नाम आवर बेटे पर दलील है। और मेरे दोस्तों, फिर हजरत दानियाल अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि कोई शख्स अगर ख्वाब के अंदर देखता है कि उसके 2 उज़्व तनासुल हैं तो फिर इसकी ताबीर के अंदर मेरे दोस्तों हजरत दानियाल अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि इंशाअल्लाह इसके यहाँ बेटा होगा, अल्लाह इसको बेटा अता फरमाएगा और ये आदमी बुजुर्गी पाएगा। और मेरे दोस्तों, फिर हजरत दानियाल अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि कोई शख्स अगर ख्वाब के अंदर देखता है कि इसका उज़्व तनासुल कट गया है तो फिर इसकी ताबीर के अंदर मेरे दोस्तों हजरत फरमाते हैं कि ये ख्वाब देखने वाले का बेटा मर जाएगा। फिर मेरे दोस्तों हजरत दानियाल अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि कोई शख्स अगर ख्वाब के अंदर देखता है कि उसने खुद अपना उज़्व तनासुल काटा है तो फिर इसकी ताबीर के अंदर मेरे दोस्तों हजरत दानियाल अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि इस ख्वाब देखने वाले के यहाँ लड़का नहीं पैदा होगा, बेटा पैदा नहीं होगा। और फिर मेरे दोस्तों हजरत ने फरमाया कि अगर कोई शख्स ख्वाब के अंदर देखता है कि इसका उज़्व तनासुल सुस्त है, ख्वाब के अंदर इसने देखा, तो फिर इसकी ताबीर के अंदर मेरे दोस्तों हजरत दानियाल अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि इस ख्वाब देखने वाले का बेटा बीमार होगा। और मेरे दोस्तों हजरत इमाम इब्न सरीन रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाते हैं कि कोई शख्स अगर ख्वाब के अंदर देखे कि इसके उज़्व तनासुल को शाखों की तरह और उज़्व तनासुल लगे हुए हैं तो फिर इसकी ताबीर के अंदर हजरत इमाम इब्न सरीन रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह पाक इंशाअल्लाह इसको बहुत से बेटे भी देगा, अल्लाह पाक उसको बहुत से पोते भी देगा इंशाअल्लाह। और मेरे दोस्तों हजरत इमाम इब्न सरीन रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाते हैं कि कोई शख्स अगर ख्वाब के अंदर देखता है कि इसके उज़्व तनासुल से मछली निकली है तो फिर इसकी ताबीर के अंदर मेरे दोस्तों हजरत इरशाद फरमाते हैं कि इसके यहाँ इंशाअल्लाह एक लड़की की पैदाइश होगी। और मेरे दोस्तों फिर हजरत इरशाद फरमाते हैं कि कुछ शख्स अगर ख्वाब के अंदर देखता है कि इसके उज़्व तनासुल से बिल्ली निकली है तो फिर इसकी ताबीर के अंदर मेरे दोस्तों हजरत इरशाद फरमाते हैं कि इस ख्वाब देखने वाले के यहाँ एक चोर डाकू लड़के की पैदाइश होगी। और मेरे दोस्तों फिर हजरत ने फरमाया कि कोई शख्स अगर ख्वाब के अंदर देखता है कि उसके उज़्व तनासुल से चूहा निकला है तो फिर इसकी ताबीर के अंदर मेरे दोस्तों हजरत इरशाद फरमाते हैं कि इस ख्वाब देखने वाले के यहाँ एक गलत किस्म की लड़की पैदा होगी जिसके अंदर कोई खैर नहीं होगी। और मेरे दोस्तों फिर हजरत इमाम इब्न सरीन रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाते हैं कि कोई शख्स अगर ख्वाब के अंदर देखता है कि इसके उज़्व तनासुल से सांप निकला है या बिच्छू निकला है तो फिर इसकी ताबीर के अंदर मेरे दोस्तों हजरत इमाम इब्न सरीन रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाते हैं कि इसके यहाँ एक बेटा पैदा होगा जो इसका दुश्मन होगा, यानी वो वालिदैन का दुश्मन होगा वो। और मेरे दोस्तों फिर हजरत इरशाद फरमाते हैं कि कोई शख्स अगर ख्वाब के अंदर देखता है कि उसके उज़्व तनासुल से चूंटा निकला है तो फिर इसकी ताबीर के अंदर मेरे दोस्तों हजरत इमाम इब्न सरीन रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाते हैं कि इस ख्वाब देखने वाले के यहाँ एक लड़का पैदा होगा जो कम हिम्मत होगा, कमीना होगा और कमजोर आज़ा वाला होगा, उसके आज़ा कमजोर होंगे। और मेरे दोस्तों फिर हजरत ने फरमाया कि कोई शख्स अगर ख्वाब के अंदर देखता है कि उसके उज़्व तनासुल से रोटी निकली है तो फिर इसकी ताबीर के अंदर मेरे दोस्तों हजरत इरशाद फरमाते हैं कि इसका बेटा और इसके घर वाले जो है वो तंग दस्त होंगे, भूखे होंगे। और मेरे दोस्तों फिर उलमा किराम इरशाद फरमाते हैं कि कोई शख्स अगर ख्वाब के अंदर देखता है कि उसके उज़्व तनासुल से मनी निकली है तो फिर इसकी ताबीर के अंदर मेरे दोस्तों उलमा किराम इरशाद फरमाते हैं कि जिस कदर मनी निकली होगी उसी कदर इस आदमी को माल और दौलत मिलेगा और इसकी मुराद इंशाअल्लाह पूरी होगी। और मेरे दोस्तों फिर उलमा फरमाते हैं कि कोई शख्स अगर ख्वाब के अंदर देखता है कि इसके उज़्व तनासुल से खून निकला है तो फिर इसकी ताबीर के अंदर मेरे दोस्तों उलमा किराम इरशाद फरमाते हैं कि यह आदमी ख्वाब देखने वाला अपनी बीवी के साथ ऐसी हालत में जमा करेगा जबकि वो हैज के अंदर होगी।
اور میرے دوستوں پھر علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ کوئی شخص اگر خواب کے اندر دیکھتا ہے کہ اس کا عضو تناسل اٹھا ہوا ہے اور سخت ہے تو پھر اس کی تعبیر کے اندر میرے دوستوں علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں اس خواب دیکھنے والے کا نصیب اور اقبال کبھی ہوگا۔ اور میرے دوستوں پھر علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ کوئی شخص اگر خواب کے اندر دیکھتا ہے کہ اس کا عضو تناسل لمبا اور سخت ہو گیا ہے تو پھر اس کی تعبیر کے اندر میرے دوستوں علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ انشاءاللہ اللہ پاک اس کو بہت سے بیٹے دے گا۔ اور میرے دوستوں علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ کوئی شخص اگر خواب کے اندر دیکھتا ہے کہ اس نے اپنا عضو تناسل خود اکھاڑا ہے اور اکھاڑنے کے بعد دوبارہ پھر اپنی جگہ پر رکھ دیا ہے تو پھر میرے دوستوں اس کی تعبیر کے اندر علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ اس کا ایک بیٹا مر جائے گا، پہلا بیٹا اس کا فوت ہو جائے گا اور اللہ پاک اس کو دوبارہ انشاءاللہ اس کو بیٹا عطا فرمائیں گے۔ اور میرے دوستوں پھر علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ کوئی شخص اگر خواب کے اندر دیکھتا ہے کہ اس کے عضو تناسل کے اوپر بال ہیں، بال عضو تناسل پر دیکھنا خواب کے اندر، تو اس کی تعبیر کے اندر میرے دوستوں علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ اس خواب دیکھنے والے کو اپنے بیٹے کی طرف سے خوشی حاصل ہوگی، اپنے بیٹے کی طرف سے خوش ہوگا یہ خواب دیکھنے والا۔ اور میرے دوستوں حضرت جابر مغربی رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ کوئی شخص اگر خواب کے اندر دیکھتا ہے کہ اس کا عضو تناسل اس سے جدا ہو گیا ہے تو پھر اس کی تعبیر کے اندر میرے دوستوں حضرت جابر مغربی رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اس کے بیٹے کا انتقال ہو جائے گا، اس کا بیٹا مر جائے گا اور اس کا مال تلف ہوگا۔ اور میرے دوستوں پھر حضرت نے ارشاد فرمایا کہ کوئی شخص اگر خواب کے اندر دیکھتا ہے کہ اس کے عضو تناسل کے اندر حرکت ہے تو پھر اس کی تعبیر کے اندر میرے دوستوں حضرت ارشاد فرماتے ہیں کہ اس خواب دیکھنے والے کو انشاءاللہ بہت سی طاقت حاصل ہوگی اور انشاءاللہ اس کے اوپر اللہ پاک اپنی نعمتیں کھول دے گا۔ اور میرے دوستوں پھر حضرت فرماتے ہیں اگر کوئی شخص خواب کے اندر دیکھتا ہے کہ اس کے عضو تناسل کو لوگ مارتے ہیں تو پھر اس کی تعبیر کے اندر میرے دوستوں حضرت ارشاد فرماتے ہیں کہ اس خواب دیکھنے والے کا عیش تباہ ہوگا، یعنی اس کی سہولت والی زندگی ختم ہو جائے گی۔ اور میرے دوستوں حضرت ارشاد فرماتے ہیں کہ کوئی عورت اگر خواب کے اندر دیکھتی ہے کہ اس کا مردوں کی طرح عضو تناسل ہے تو پھر اس کی تعبیر کے اندر میرے دوستوں حضرت ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر تو یہ عورت حاملہ ہے تو پھر اس کے ہاں ایک لڑکا پیدا ہوگا لیکن میرے دوستوں وہ لڑکا فوت ہو جائے گا۔ اور پھر فرماتے ہیں اگر یہ خواب دیکھنے والی عورت حاملہ نہیں ہے تو پھر انشاءاللہ اس عورت کو حمل ہو جائے گا۔ اور میرے دوستوں علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ کوئی شخص اگر خواب کے اندر دیکھتا ہے کہ اس کا عضو تناسل کا کچھ حصہ کٹا ہوا ہے تو پھر اس کی تعبیر کے اندر بھی میرے دوستوں علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ اس کا بیٹا مر جائے گا اور اس کے عزت اور مرتبے کے اندر میرے دوستوں کمی آ جائے گی۔ اور میرے دوستوں علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ کوئی شخص اگر خواب کے اندر دیکھتا ہے کہ اس کے عضو تناسل سے جواہرات نکلے ہیں، ہیرے جواہرات اس کے عضو تناسل سے نکلے ہیں تو پھر اس کی تعبیر کے اندر میرے دوستوں علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ اس خواب دیکھنے والے کے ہاں نیک اور ایک عالم لڑکا انشاءاللہ پیدا ہوگا۔ تو میرے دوستوں یہ تھے کچھ خواب عضو تناسل کو لے کے اور ان کی تعبیریں جو ہم نے آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ امید ہے میرے دوستوں آپ کو اپنے خواب کی تعبیر اس میں مل گئی ہوگی۔ اگر میرے دوستوں اس کے علاوہ کوئی آپ کا اور خواب ہے اور آپ اس کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو میرے دوستوں آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل نوٹیفیکیشن پر کلک کر دیں اور کمنٹس کے ذریعے میرے دوستوں آپ اپنا خواب بھی ہمارے ساتھ شیئر کر سکتے ہو۔ انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے ضرور ہم آپ کے خواب کا آپ کو رپلائی کریں۔ تو میرے دوستوں اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔